दुनिया में बहुत सारे मौजज़े रूनुमा होते हैं। जब अल्लाह ताला बहुत खुश होता है तो अपने मौजज़े दिखाकर सारी दुनिया को हैरान कर देता है और गैर मुस्लिम भी अल्लाह ताला की वैदानियत और पाकी को बयान करने लगते हैं। और जब कभी अल्लाह ताला अपने बंदों से नाराज़ होता है, उनकी कोई हरकत कोई बात अल्लाह ताला को पसंद नहीं आती, तो अल्लाह पाक जलाल में आ जाता है और उन्हीं बंदों पर अजाब मुसल्लत कर देता है जो रहती दुनिया तक इबरत का निशान बन जाते हैं। ईद के दूसरे दिन इस्राएली यहूदियों ने मस्जिद अक्सा पर हमला किया तो देखिए अल्लाह ने कैसे अपना गजब दिखाया। अस्तगफिरुल्लाह। और कभी अपनी निशानियों में से अपने होने का एहसास दिलाता है और अपने नेक बंदों की हिफाजत करता है। एक ऐसा ही वाकया जो मस्जिद अक्सा में पेश आया जिसे सुनकर रूह कांप गई और सारे लोग इस्तगफार पढ़ने लगे। यहूदी भी खौफ के मारे कांपने लगे और डर गए। ये देखकर सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्दो सना करने लगे और सजदे में गिर गए। ईद के दूसरे दिन जो मौजज़ा मस्जिद अक्सा पर रूनुमा हुआ उसने मुसलमानों की यकीन को और भी पुख्ता कर दिया। तो दोस्तों, ऐसा भी मस्जिद अक्सा में कौन सा मौजज़ा रूनुमा हुआ था कि जिसने सबके होश उड़ा कर रख दिए। इससे पहले कि हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं और आपके सामने से एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठाएं जिसे जानकर आपको अपने कानों पर यकीन नहीं आएगा, ऐसा मौजज़ा के जिसे देखने के बाद। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो आजकल ज्यादातर लोगों में देखी जा रही है। इसलिए हम आपके लिए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी एक ऐसी दवाई लेकर आए हैं जिससे आपकी शुगर की बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। मर्दाना कमजोरी और धात के मरीजों के लिए भी हमारे पास बहुत ही कामयाब दवाई मौजूद है, जिसको अगर आप एक बार इस्तेमाल कर लोगे तो इंशाल्लाह अपनी दुआओं में हमेशा याद रखोगे। सिर्फ एक ही महीने ये दवाई खानी होती है। इस नंबर पर एड्रेस व्हाट्सएप करके आप दवाई ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप कॉल करके अपना ऑर्डर लिखवा सकते हैं। यहूदियों की आंखें खौफ के मारे पथरा कर रह गईं। गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से मुब्तिला हो सकें। दर हकीकत मशरकी यरूशलेम में वाक़िअ मस्जिद अक्सा यहूदियों के लिए मुक़द्दस तरीन मकाम है और इसे इस्लाम में तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम भी समझा जाता है। मुक़द्दस मुकाम जिसे यहूदियों के लिए टेम्पल माउंट और मुसलमानों के लिए हरम शरीफ के नाम से जाना जाता है। मस्जिद अक्सा को किबला अव्वल भी कहा जाता है, जहां पर आए दिन मुसलमानों को मारा जाता है, मुसलमानों के साथ जुल्म किया जाता है। ऐसा जुल्म जिसे देखकर दिल दहल जाए, रूह कांप जाए। दिन दहाड़े नमाज के दौरान बेगुनाह मुसलमानों को कत्ल कर दिया जाता है। कई बच्चे, बूढ़े और जवान यहूदियों का जुल्म सह सह कर इस दुनिया से चल बसे। ईद की सुबह को इस्राएली फोर्सेस ने मस्जिद अक्सा पर धावा बोलकर नमाजियों पर आंसू गैस के गोले और बम फेंके, जिसके नतीजे में बहुत सारे फलस्तीनी जख्मी हो गए। कुछ मुतादिके इस्राएली फौजी मस्जिद अक्सा के अतराफ की इमारतों के छतों पर चढ़ गए। उन्होंने मस्जिद अक्सा के सहन को खाली कर दिया और इसकी तरफ जाने वाले ज्यादातर दरवाजे बंद कर दिए। ईद के दिन भी नमाजियों पर ऐसी कयामत तोड़ी जाएगी उन्होंने कभी सोचा तक नहीं था। यरूशलेम में हालिया दिनों में कशीदगी में इजाफा हुआ है। रमजान के मुकद्दस महीने के दौरान यरूशलेम में रात के वक्त होने वाले मुजाहरे और अल-अक्सा के अहाते में झड़पें फलस्तीनियों और इजराइल के दरमियान तवील जंग में तब्दील हो गई। यहूदियों की सफाकी और जुल्म देखकर पूरा आलम इस्लाम खून के आंसू रो रहा है। इस दौरान जब मुसलमान बेयारो मददगार नजर आ रहे थे और यहूदी अपनी कामयाबी पर खुश थे और अकड़ अकड़ कर चलते थे, तो शायद अल्लाह ताला को उनका यही गुरूर पसंद नहीं आया और इसराइलियों को मुंह की खानी पड़ी। आखिर जुल्म सफा की बेगुनाह मुसलमानों का कत्ल और इनका आहो पुकार कब तक इन यहूदियों को चैन से बैठने देती। कई बार खुदा का कहर इन पर बरस चुका, मगर वो गुमराह लोग हिदायत लेने के बजाय मजीद जुल्म की हद पार करने मुकद्दस मकामात पर पहुंच जाते हैं। आज भी ईद के दिन वो मुसलमानों के घर में खुशियों की जगह जनाज़े पहुंचाना चाहते थे। अभी उन जालिमों का जुल्म जारी ही था कि अचानक से ऐसी आंधी आ गई कि सब अपनी अपनी जगह पर जम गए। सबकी आंखों और चेहरों पर धूल मट्टी जम गई। ये आंधी बहुत देर तक चली। ऐसा लगता था कि आंधी के साथ सब उड़ जाएंगे और किसी का नामो निशान बाकी नहीं रहेगा। आसमान बिल्कुल साफ था, मगर वो आंधी ऐसी अचानक नमूदार हुई थी कि किसी को सोचने या समझने का वक्त ही नहीं मिल पाया। क्योंकि आमतौर पर आंधी का दौरान या अमूमन तो चंद मिनटों के लिए होता है, मगर ये आंधी बहुत देर तक चलती रही। ऐसा लगा इमारतें जमीन बोस हो जाएंगी।
درخت زمین سے اکھڑ جائیں گے، ایسی آندھی کبھی نہیں آئی تھی۔ سب لوگ ادھر ادھر بھاگ رہے تھے مگر کسی کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کچھ یہودی لوگ جو وہاں سے بھاگنے کی کوشش میں لگے تھے وہ اس طوفان کی زد میں آ کر یوں اڑنے لگے جیسے سوکھے ہوئے پتے ہوں۔ وہ اڑ کر کبھی ایک دیوار سے ٹکراتے تو کبھی کسی سخت چیز سے لگ کر گر رہے تھے۔ سب یہودی بہت خوف زدہ تھے، انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ ماجرا ہے کیا۔ اتنی دیر تک سیاہ آندھی انہوں نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی، مگر وہیں مسلمان سمجھ گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اشارہ ہے، یہ خدا کی جانب سے بھیجی گئی مدد ہے، کیونکہ جہاں پر کچھ دیر پہلے نمازیوں پر تشدد ہو رہا تھا اب ہر طرف سناٹا چھا گیا تھا، سب کو سانپ سونگھ گیا تھا۔ اب شور تھا تو بس آسمان پر گرجتے ہوئے بادلوں کا اور تیز طوفانی آندھی میں چیزوں کے گرنے کا۔ اب مسلمان تو پرسکون اور خاموش بالکل محفوظ ایک طرف کھڑے تھے، مگر اب چیخ و پکار کی آوازیں ان یہودیوں کی بلند ہو رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد یہ آندھی ختم ہوتی چلی گئی، ہر طرف سناٹا چھانے لگا اور سب کچھ صاف ہو گیا۔ تب آنکھوں نے ایسا منظر دیکھا کہ وہاں موجود سب لوگ دنگ رہ گئے اور سب کی نظر آسمان پر بنی اس بادل نما مخلوق پر جم گئی۔ یہودیوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہے۔ وہ جو پہلے ہی طوفان کی وجہ سے پریشان ہو گئے تھے ان کے سانس تو حلق میں ہی پھنس کر رہ گئے، اور اب بادل سے گھوڑا نما بنی تصویر ان کے لیے تشویش کا باعث بن گئی تھی۔ انہیں لگنے لگا تھا کہ اللہ کی طرف سے مسلمانوں کی غیبی مدد کی جا رہی ہے اور اللہ اپنے فرشتے بھیج کر مسلمانوں کو فتح سے نواز رہا ہے۔ وہ بادلوں پر بنا گھوڑا دیکھ کر یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ہر لمحے کے ساتھ ساتھ وہ مزید بڑا اور پھیلتا جا رہا ہے۔ یہودیوں کی آنکھیں پھٹنے کو تھیں، ان کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ انہیں تو اب یہ بھی گمان ہونے لگا تھا کہ گھوڑا نما بادل ایک حد تک پھیلنے کے بعد حقیقت کے گھوڑے میں تبدیل ہو جائے گا اور پھر جو تباہی مچے گی ان کی نسلیں تک یاد رکھیں گی۔ مسلمانوں کے منہ سے بلند آواز میں ایک ساتھ اللہ اکبر کا نعرہ گونج اٹھا تو اسرائیلی فوجی پریشان ہو گئے اور سخت ڈر گئے۔ انہیں لگنے لگا کہ ان پر اللہ کا عذاب آنے لگا ہے۔ اس ڈر سے سب واپس بھاگ گئے، صرف آسمان پر بنے سفید گھوڑے جیسے مخلوق کی تصویر ہی انہیں ہلا گئی اور دامن بچا کر بھاگ گئے۔ وہ بھاگتے ہوئے خوف کے مارے چلا رہے تھے، ان کے چہروں پر موت سی سردی تھی، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اپنی آنکھوں سے موت کا فرشتہ دیکھ چکے ہوں۔ کچھ دیر پہلے جن آنکھوں میں آنسو تھے اب ان آنکھوں میں خدا کی مدد پا کر مسکراہٹ اور سکون اتر آیا تھا، اور پھر وہ سب مل کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے۔ سب کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، وقتی طور پر ہی صحیح مگر مصیبت ٹل تو گئی تھی۔ کتنی ہی دیر وہ گھوڑا آسمان پر یوں ہی نمودار رہا اور یہودیوں کا چین چھینتا رہا۔ وہ دبک کر اپنے گھروں میں چھپ چکے تھے۔ وہ بادل نما مخلوق سورج کے آگے آ چکی تھی۔ اس بادل نے ہر طرف ایک اندھیرا سا پھیلا رکھا تھا۔ مسلمان خوش تھے کہ اس معجزے نے آج انہیں ایک بار پھر بچا لیا تھا۔ جن کا کوئی حامی و ناصر نہیں ہوتا ان کی مدد کے خاطر اللہ تعالیٰ ضرور اہتمام کر دیتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے مومن بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ حالات کیسے بھی ہوں اور مسلمانوں کا ایمان مضبوط ہو وہ کسی طوفان سے نہیں گھبراتے۔ ہاں مگر جو منافق ہیں اللہ تعالیٰ کے مومن بندوں کو پریشان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود ہی ان کی پکڑ کرتا ہے اور انہیں جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں چھوٹ دے رکھی ہے، جس دن اس کی پکڑ ہوگی تب ان کو احساس ہوگا کہ وہ کر کیا رہے تھے اور کتنے غلط تھے۔ تب اللہ ان کے سارے ارادے منصوبے نست و نابود کر دے گا اور ایسے لوگوں کے پاس کوئی راہ فرار نہیں ہوگی، تا عمر جہنم کی آگ میں چلیں گے اور یہی ان کا ٹھکانہ ہوگا۔